बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सब दोस्तों का बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ जो भी हमारे सब्सक्राइबर हैं मक्स 9 टीवी को देखते हैं, और उसके अलावा जेएसपी टीवी पर भी अब काफ़ी सारे दोस्त हैं, और इसके अलावा हमारा जो राज की बात फेसबुक पेज है उस पे भी काफ़ी सारी दोस्त जो हैं ना वो जुड़ चुके हैं। आप सब दोस्तों की मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ। मैं आपको पता है कि ऑफ़ कैमरा स्टोरीज़ नहीं करता, लेकिन कहते हैं कि जब वक्त की ज़रूरत होती है तो चीज़ों को कर लेना चाहिए, उसी में बेहतरी होती है। क्योंकि एमएम टीवी पे आप देखते हैं कि मज़हर मलिक भाई जो हैं वो इस मामलात में पैरानॉर्मल शोज़ में काफ़ी सीनियर हैं और काफ़ी अरसा से काम कर रहे हैं। तो ये देखा जाए तो ये जो थीम है, ये कॉन्सेप्ट है, ये उनका है, ऑफ़ कैमरा स्टोरीज़। लेकिन जब हम देखते हैं कि ऑफ़ कैमरा स्टोरीज़ में आप वो चीज़ें डिस्कस कर सकते हैं जो कि आप प्रोग्राम के अंदर नहीं कर सकते, क्योंकि आप किसी भी लोकेशन पे जाते हैं प्रोग्राम करने के लिए, तो वहाँ पे क्या होता है कि आपके पास इतना टाइम नहीं होता, और आप बहुत सारी चीज़ें अगर प्रोग्राम की ओपनिंग में डिस्कस करना शुरू कर दें तो जो हमारे दोस्त हैं, देखने वाले हैं, वो बोर होना शुरू हो जाते हैं, और या तो वो स्किप कर देते हैं या फिर वो प्रोग्राम देखते ही नहीं हैं। तो जो आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, जो आप की बात को सुनते हैं, समझते हैं, वो आपकी जो ऑफ़ कैमरा स्टोरी होती है वो भी मतलब देखते रहते हैं और उसका फ़ीडबैक भी देते हैं। मैं आप दोस्तों की मोहब्बतों का बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ। मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक के करम से मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और हम कोशिश कर रहे हैं और प्रोग्राम रिकॉर्ड करें। बल्कि पिछले दिनों मैंने एक लोकेशन विज़िट की थी, और उसकी वीडियो जो है वो मैंने फ़ेसबुक पेज पे, राज की बात का जो फ़ेसबुक पेज है उस पे डाली थी, और हमारा जेएसपी टीवी जो है उस पे हमने वो वीडियो डाली थी। तो काफ़ी सारी दोस्तों ने उसका बहुत अच्छा फ़ीडबैक दिया और कहा कि आप इस पे जो है चौहान साहब को साथ लेके जाइएगा, अकेले ना जाएं। क्योंकि जैसा कि आपको मालूम है कि जो हमारा लास्ट प्रोग्राम था उसके 2 पार्ट थे, तो उसमें बहुत ज़्यादा मसले मसाइल हो गए। एक ऐसी हवेली जिसके अंदर हम गए, वहाँ पे मुझे आइडिया नहीं था कि इतना कुछ हो सकता है। आप यकीन करें, मुझे नहीं पता चला कि मैं कब वहाँ से मुझे उठा के जनाब वो जो संदूक पड़ी हुई थी उसके अंदर फेंका गया है, कैसे फेंका है। कुछ चीज़ें मुझे याद आती हैं बीच में धुंधली-धुंधली, और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि मुझे दोस्त बताते हैं, इरफान साहब बताते हैं या चौहान साहब बताते हैं, तो मुझे फिर थोड़ा माइंड में आता है कि ये एक्टिविटी हुई है। तो उस दिन मैं थोड़ा-सा आपको बताना चाहूँगा कि हुआ क्या। हम प्रोग्राम रिकॉर्ड करने गए। पहली बात तो ये है कि बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि आप चौहान साहब को साथ ले आएँ या शाह मंसूर अल हक साहब हैं। देखें भाइयों, ये जो आमिलीन है ना, शाह मंसूर अल हक जो हैं बेहतरीन आमिल हैं, बहुत अच्छे आमिल हैं। उनके पास अपने काम बहुत ज़्यादा होते हैं, तो वो जब हम भी कोई प्रोग्राम लाइन अप करें, उनको बुलाएँ, तो ऐसा नहीं होता कि अगर वो फ्री होते हैं तो फिर हमारे पास टाइम नहीं होता, और जब हमारे पास टाइम हो, हमने रिकॉर्डिंग करनी हो, तो वो फिर उनके पास टाइम नहीं होता। ऐसा नहीं है। शाह मंसूर अल हक हमारे भाई हैं, उनके साथ हमारा बहुत अच्छा ताल्लुक है, और कुछ अर्सा पहले उन्होंने हमारे प्रोग्राम के ऊपर कुछ बात की। वो अपनी जगह पे ठीक हैं, वो अपनी जगह पे जो भी बातें करते हैं उनकी बातें अपनी जगह पे ठीक हैं, वो ठीक सोचते हैं। लेकिन जो हम करते हैं, जो हम दिखाते हैं, हम अपनी जगह पे ठीक हैं। क्योंकि आपको पता है कि मतलब इस वक्त बहुत सारे पैरानॉर्मल शोज़ हो रहे हैं, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम हैं जहाँ पे आपको बहुत अच्छी इंजॉयमेंट मिलती है। मैं समझता हूँ कि जो सबके प्रोग्राम बहुत अच्छे हैं, हमारा जो प्रोग्राम है ना वो किसी से अच्छा नहीं है। सबसे जो छोटा प्रोग्राम आप समझ लें वो हमारा है। हम अपनी कोशिश करते हैं, हमारा मकसद ये नहीं है कि हम कहें यार फ़लाँ बुरा आदमी है, फ़लाँ का प्रोग्राम बुरा है, फ़लाँ का प्रोग्राम बुरा है, वो अच्छा नहीं है, उन्होंने ये दिखाया, उन्होंने वो किया। ये गलत बात है। हम कहते हैं भई सबका काम अच्छा है, हमारा ही काम बुरा है, और हम कोशिश करते हैं कि हमारे इस बुरे काम में कोई बेहतरी आए और आप इसको भी देखें। और आप यकीन करें, जिस तरह मेरे जो लास्ट प्रोग्राम था उसके दोनों पार्ट्स में जिस तरह से आप लोगों ने मैसेजेस किए, जितनी मोहब्बत का इज़हार किया, मेरी तबीयत का पूछा, मुझे व्हाट्सएप किए, और मेरा दिल इतना खुश हुआ है। और ख़ास तौर पे आज मैं बात करना चाहूँगा, इंडिया के जितने भी हमारे भाई हैं वो मेरी बात को ज़रूर सुनेंगे और उनको शायद ये अच्छी लगेगी बात। दोस्तों, हमें बताया जाता था कि आप इंडिया में जाएंगे तो आपको जो है वो मारने लग जाएंगे, आपको आपके साथ लड़ाई करेंगे, वहाँ पे बहुत गुस्से वाले लोग हैं। और हमारे जो भी मतलब बुज़ुर्ग हैं या कुछ ऐसी मतलब जो भी शख्सियात मिलती हैं, तो उन्होंने हमेशा से हमें यही बताया था। और मैंने जब से ये प्रोग्राम शुरू किया, राज की बात,
آپ یقین کریں انڈیا کے لوگوں سے مجھے اتنا پیار ملا، انڈیا کے لوگوں کا جو ایک کامنٹس کرنے کا سٹائل ہے، جو واٹس ایپ پہ بات کرتے ہیں، وہ جس طرح سے ان کا انداز ہے، آپ یقین کریں میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ پوری دنیا میں اس طرح کا خوبصورت دل رکھنے والے لوگ کہیں بھی نہیں ہیں جو انڈیا میں ہیں۔ میں صرف ہندو بھائیوں کی بات نہیں کر رہا، اس میں ہندو بھائی بھی ہیں، اس میں سکھ بھائی بھی ہیں، اس میں ہمارے مسلمان بھائی بھی ہیں، اور آپ سکھ بھائیوں کو دیکھیں ان کی محبت سب سے زیادہ ہے، آپ وہاں کے مسلمانوں کی دیکھیں ان کی محبت سب سے زیادہ ہے، وہاں کے ہندو بھائیوں کا رویہ دیکھیں اس رویے میں اتنی مٹھاس، اور آپ یقین کریں میں بہت امپریس ہوا ہوں بھائی انڈیا کے لوگوں، انڈیا کے دوستوں، پنجابیوں، ہندی بولنے والوں اور وہاں پہ مسلمانوں، میں آپ سے بہت زیادہ خوش ہوں۔ ہمارے ملک میں ہم یہاں رہتے ہیں، ہمارے دوست ہیں، بڑی پیار محبت ہوتی ہے، لیکن آپ ہم سے آگے ہیں، آپ اخلاق میں آپ ہم سے آگے ہیں۔ میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں کہ جب کوئی بھی کمنٹس کرتے ہیں نا انڈیا کے، کوئی کسی بندے کو تنقید بھی کرنی ہوگی تو وہ بھی اس کو ایک طریقے سے لکھتا ہے، اس کو کہتا ہے کہ سر آپ مائنڈ نہ کریے گا، مجھے یہ چیز لگی ہے، مجھے فیک لگا ہے۔ آپ لکھ سکتے ہیں فیک لگا ہے، آپ کو کسی چیز کا ڈاؤٹ ہے آپ لکھ سکتے ہیں، مگر لکھنے کا طریقہ کار ہوتا ہے، اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ ان کا کامنٹس کرنے کا سٹائل، ان کا انداز، اور مجھے لگتا ہے کہ یار یہ لوگ جو ہے نا وہ تعلقات نبھانے والے ہیں۔ اور میں اس وقت اپنے پروگرام کے ذریعے میں ایک تجزیہ کروں کہ پوری دنیا میں سے جو سب سے بیسٹ لوگ ہیں نا، جو سب سے بیسٹ لوگ ہیں وہ انڈیا کے ہیں۔ اس میں ہندو بھی ہیں، اس میں سکھ بھی ہیں، اس میں مطلب مسلمان بھی ہیں، اور ان کا اتنا پیارا رویہ، میں بڑا حیران ہوا ہوں یار، ہم جتنا اچھا بولنے کی کوشش کرتے ہیں نا بہت کم ہے ان سے، وہ بہت اچھے ہیں۔ اور آپ سب لوگوں کو سلام ہے، آپ نے جتنی فکر کی، آپ نے جتنا پیار دیا، آپ کے ایک ایک لفظ کا بہت بہت شکریہ۔ آپ نے مجھے ایسا لگا کہ یار یہ سارے ہماری فیملی ہیں اور اتنا فکر کر رہے ہیں، تو کتنا دل خوش ہوا ہوگا۔ اور کچھ دوست ہمارے ایسے بھی ہیں، ہمارے ایسے بھائی بھی ہیں، اللہ ان کو سلامت رکھے، ان کے لیے بھی اچھی خواہشات ہیں کہ وہ مطلب اگر آپ کے 50,000 ویوز ہیں تو اس میں سے آپ کے کوئی 200 400 500 ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کا نام بھی بڑا خوبصورت ہوتا ہے، محمد عبداللہ ہوتا ہے، عمران ہوتا ہے، یا اس طرح سے مختلف نام ہوتے ہیں، اور نیچے بہت ہی غلیظ قسم کی انہوں نے گالیاں لکھی ہوتی ہیں۔ یقین کرو بہت شرم آتی ہے، بہت شرم آتی ہے کہ یار آپ کم از کم اپنے نام کی لاج رکھ لو۔ آپ نیچے کمنٹس لکھ رہے ہو، آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے کمنٹس ابھی روک دیے ہیں، ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ یار کسی نے گالی تو نہیں دی، اس کے بعد ہم اپروو کرتے ہیں۔ آپ اپنا ٹائم ضائع مت کیا کریں، اور آپ اپنے نام کی لاج رکھ لو یار۔ اپنا نام دیکھو، محمد عبداللہ، اتنے خوبصورت نام ہوتے ہیں اور اتنی خوبصورت تصویر آپ کی لگی ہوتی ہے، اور اس کے بعد آپ اتنا گندا سا گالم گلوچ لکھ رہے ہوتے ہیں۔ یار آپ کی گالم گلوچ سے کیا ہو جائے گا؟ آپ کی گالم گلوچ سے کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ وہ آپ کا میسج اپروو نہیں کرے گی ہماری ٹیم۔ میری ایک ہماری ٹیم ہے جو 24 گھنٹے صرف کمنٹس کا جواب دیتی ہے اور کمنٹس جو ہے وہ اپروو کرتی ہے۔ آپ اگر ایک میسج کو 100 دفعہ لکھ دیں گے آپ کا کوئی فائدہ نہیں ہے، آپ ٹائم ضائع کریں گے۔ ہاں اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہمارا پروگرام فیک ہے، ہمارے پروگرام میں کوئی آپ کو کوئی چیز لگتی ہے، کوئی اچھا نہیں لگتا، تو آپ لکھیں، مگر اس کا طریقہ کار ٹھیک ہے یار۔ اگر اس کا طریقہ کار ٹھیک نہیں ہوگا تو آپ کا ہم جو کمنٹس ہوں گے وہ اپروو نہیں کریں گے، وہ سامنے شو نہیں ہوں گے، آپ اپنا ٹائم ضائع مت کیا کریں۔ اسی طرح ہوتا ہے کہ یار ہمارے جو بہن بھائی ہوتے ہیں، ہماری جو مائیں ہیں، بہنیں ہیں، ہماری بچیاں ہیں بہت ساری، وہ پروگرامز کو دیکھتی ہیں۔ جب آپ کے گالی گلوچ والے چاہے ایک بھی کمنٹ ہوگا وہ دیکھیں گے تو ان کا دل کیا کہے گا؟ دل دکھے گا نا۔ صرف اسی وجہ سے ہم نے میسج جو ہے ہم روک لیتے ہیں، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ اس میں کوئی گالم گلوچ نہیں ہے تو پھر اس کے بعد اپروو کرتے ہیں۔ آپ تکلیف نہ کیا کریں۔ پھر کیا کرتے ہیں، ایک میسج لکھیں گے، ایک بندے نے کمنٹ کیا ہوا ہے اس کے نیچے جائیں گے، پھر رپلائی 50 میسج نیچے لکھ دیتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں، یہ اپروو نہیں ہوں گے۔ آپ 100 کیا 1000 میسج لکھ لیں، اپروو نہیں ہوگا جب آپ کی بات ٹھیک نہیں ہوگی۔ فیک لکھیں، آپ کو پتہ ہے ہمارے فیک بھی لکھا ہوتا ہے، اس میں لکھا ہوتا ہے فیک پروگرام ہے، وہ بھی اپروو ہو جاتے ہیں، مگر گالی نہیں چاہیے، کیونکہ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں دیکھ رہی ہوتی ہیں، یار وہ کیا سوچیں گی، کیا اثر لیں گی ہم سے۔ تو ایک تو آپ کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا تھا، اور پھر تھوڑا سا یہ بتانا تھا کہ لاسٹ ٹائم جب اس لوکیشن پہ ہم پہنچے اور وہاں سے آپ نے پروگرام تو دیکھے دونوں پارٹ، اس کے بعد کیا ہوا، اس کے بعد میرے جو دوست ہیں عرفان ہے یا چوہان صاحب ہیں، اس کے علاوہ کوئی وہاں سے جو محلہ دار تھے وہ بھی ان کو بلا لیا، اور ان کو ہم مجھے جو ہے وہ ساتھ لے کر چلے گئے ایک پیٹرول پمپ کے اوپر، وہاں پہ ایک بینچ کے اوپر مجھے لٹا دیا، کیونکہ مجھے پانی کی بہت زیادہ طلب تھی اور ہماری مسٹیک تھی کہ پانی ہمارے ساتھ نہیں
تھا, ہم نہیں लेके गए, बेंच पे वहाँ पे लिटा दिया और पानी वहाँ से लेके, पानी बहुत ज़्यादा ठंडा था, मुझसे पिया नहीं गया या मेरे हलक से नहीं नीचे उतर रहा था, एक आधा घूंट गया, उसके बाद मैं नहीं पी रहा था. फिर वहाँ से हम काफ़ी देर जो है बैठे रहे, जैसे मैंने पानी पिया थोड़ा सा होश आया. फिर मुल्तान से हमने अपने एक दो मतलब कज़नों को बुलाया और वहाँ पे आए और मुझे लेकर वापस आ गए. हम कोई हॉस्पिटल में नहीं गए, हमने कोई बाकायदा इलाज नहीं कराया, ऐसे आपको कह जी हम हॉस्पिटल में गए, हमने ड्रिपें लगवा ली, ये कर लिया, कुछ ऐसा नहीं किया भाई. उसी रात ही हम घर आ गए थे. उससे अगले दिन पूरा दिन जो है भाई मैं घर सोया रहा हूँ और बेड रेस्ट पे था, सोया रहा हूँ तकरीबन पूरा दिन, क्या पूरा दिन और रात मैं सोया रहा हूँ और बस अफ्तारी की है और उसके बाद फिर मैं सो गया था. मुझे नहीं पता कि क्या चलता रहा है दिन में. उसके बाद जैसे ही तबीयत बेहतर हुई है फिर हमने प्रोग्राम को एडिट किया, उसको प्रीव्यू किया और जो है अपलोड किया. तो ये थी हमारी इस तरह की स्टोरी. तो ऑफ कैमरा स्टोरी करने का मकसद ये होता है कि आपके जितने भी प्रोग्राम्स चल रहे होते हैं उसके हवाले से आप बात कर सकें. दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मेरा कोई बहुत ज़्यादा पैरानॉर्मल शोज़ करने में ना तजर्बा नहीं था, और ये जो चैनल है मक्स 9 टीवी मैंने अपने बड़े भाई शाह मंसूर अल हक साहब के लिए बनाया था. और मैंने कहा था कि उनका क्योंकि इस तरह का जो है वो एक्सपीरियंस भी है और मतलब उनको लेकर चलते हैं कि सारे दोस्त कर रहे हैं तो इनको भी करना चाहिए. तो जब मैंने प्रोग्राम शुरू किया और हम प्रोग्राम करने गए, मुख्तलिफ जगह पे गए, किला दरावड़ पहुँचे हम, बड़ी मुश्किल हुई. किला दरावड़ जब हम जा रहे थे तो रास्ते में किला दरावड़ से कुछ 60-70 किलोमीटर पहले गाड़ी के 4 टायर जो है ना वो अचानक से खुल गए. कुछ समझ नहीं आ रही थी कि चारों जो गाड़ी के टायर थे उनके जो नट होते हैं वो क्यों लूज़ हो गए और टायर ऐसे ऐसे कर रहे थे. और अल्लाह का शुक्र कि हमने रुक के गाड़ी को देखा कि क्यों ये साइड मारी है, तो वो चारों वो खुले हुए थे. बहरहाल हमने किला दरावड़ पे प्रोग्राम किया. जो हमारा पहला वहाँ पे प्रोग्राम था, एक रात हमने पहले किया क्योंकि हमने 2 रात वहाँ स्टे किया था. वो प्रोग्राम क्या होता है उसके बाद के हमने जैसे ही उसको कॉपी करने की कोशिश की तो कार्ड हमारा जो है करप्ट हो गया. वो बड़ा अच्छा प्रोग्राम रिकॉर्ड हुआ था किला दरावड़ से बाहर. उसके बाद फिर हमने अगले दिन प्लान किया कि दोबारा ज़ाहिर बात है यहाँ आए हैं तो प्रोग्राम तो रिकॉर्ड करेंगे. फिर जो बारिश हो जाती है उसी दिन बहुत तेज़ बारिश हुई जिसकी वजह से हमने काफ़ी इंतज़ार भी करना पड़ा. बहरहाल मगरिब के टाइम वो बारिश थोड़ी कम हो गई. फिर हम किला दरावड़ पहुँचे. आगे जो किले वाले लोग थे वो हमें उसमें नहीं जाने दे रहे थे, कह रहे थे कि किला बंद कर दिया है तो उसमें आप नहीं जा सकते, मगरिब के बाद तो आप बिल्कुल नहीं जा सकते, यहाँ पे कोई जा नहीं सकता. हमने किसी को आज तक इजाज़त नहीं दी. तो क्योंकि मैं एक सहाफ़ी भी हूँ, मेरी चैनल पे जॉब भी चलती रही है और उस हवाले से मेरा जो वहाँ के अब्बासी साहबान हैं नवाब, उनसे मैंने बात की, मैंने वहाँ से नंबर लिया उनके मुलाजमीन से और उनसे मैंने रिक्वेस्ट की कि हम यहाँ पे प्रोग्राम करने आए हैं बड़े दूर से, तो आप मेहरबानी करें हमें जो है प्रोग्राम की इजाज़त दें. खैर उनकी मोहब्बत, उनकी मेहरबानी, उन्होंने हमें प्रोग्राम की इजाज़त दे दी. हमने कोशिश की कि शाह मंसूर साहब के साथ हमने प्रोग्राम किया और वहाँ पे यकीन करें बहुत ज़्यादा मखलूक़ात को हमने चलते हुए देखा, ऐसा महसूस किया हमारे साथ बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं. और दुनिया में जो सबसे ख़तरनाक तरीन लोकेशन आप कह सकते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा जिन्नात हैं, बहुत ज़्यादा जिन्नात हैं, वो किला दरावड़ है. और वो ख़तरनाक जगह है. वहाँ पे महसूस होता है कि कोई चीज़ें आपके साथ चल रही हैं, कोई रोकने की कोशिश कर रहा है, पाँव की आवाज़ आती है. फिर वो प्रोग्राम हो गया. उसके बाद हम वापस आ जाते हैं. उसमें आपको पता है कि काफ़ी जो है वो एक्सपेंसेस हो गए, काफ़ी मामलात हो गए, काफ़ी उसमें जितना भी एक्सपेंसेस थे वो मैंने अफोर्ड किए. मैंने शाह भाई से वादा किया था कि ये सारे मामलात मैं करूँगा. गाड़ी शाह भाई की थी और उनके साथ हम जब किला दरावड़ से वापस आए उसके बाद प्रोग्राम को अपलोड किया. कोई बहुत अच्छा फीडबैक नहीं था, कोई 150 सब्सक्राइबर थे. बहरहाल मैं दिल बर्दाश्ता हो गया. मैंने तो ये सोचा था कि यार शाह मंसूर भाई हमारे साथ आएंगे और एकदम से बूस्टअप मिलेगा और बहुत कुछ हो जाएगा. शायद वो टेक्निकल कुछ चीज़ों में यूट्यूब चैनल जो हमने बनाया था उसमें कुछ टेक्निकल मसाइल थे जिसकी वजह से हमारी वीडियोस ज़्यादा वो रैंकिंग में नहीं जा रही थी या नहीं निकल रही थी. तो फिर एक और प्रोग्राम हमने रिकॉर्ड किया जिसमें राशिद भाई की तबीयत ख़राब हो जाती है. हम करने जा रहे थे, रास्ते में मसला हो गया, वो भी आपने देखा. वो शाह मंसूर भाई ने बड़े अच्छे तरीके से उसको हैंडल किया. फिर दोस्तों क्या होता है कि शाह मंसूर साहब ने वो प्रोग्राम करा दिया और उसके बाद क्योंकि मैं उस प्रोग्राम को एडिट करता था, उसका फिर पार्ट 1 पार्ट 2 बनाना था. तो क्या था कि उस प्रोग्राम का पार्ट 1 या पार्ट 2 के अंदर ना कोई लिंक नहीं था, ना ओपनिंग थी, क्योंकि अचानक जाते हुए आप रास्ते में आपको एक मसला हो गया. तो फिर मैंने अपने ऑफिस में बैठ के उसकी लिंकिंग वगैरह की, जो भी मुझे समझ आई मैंने की, एक पार्ट अपलोड किया. तो जैसे ही पहला पार्ट अपलोड किया तो शाह मंसूर भाई को मैंने 2-3 दिन में कॉल करता रहा, इन्होंने मेरा फ़ोन ना अटेंड किया. फ़ोन जब ना अटेंड किया, ज़ाहिर बात है वो मसरूफ़ बंदे हैं, मसरूफ़ होंगे. तो फिर तीसरे दिन क्योंकि मैंने पूछना था, प्रोग्राम अपलोड कर दिया है,
میں نے کہا جی تیسرے دن میں شاہ منصور بھائی سے پوچھوں اس کا فیڈ بیک لوں، بھائی کیسا رہا ہے، آپ کو صحیح لگی ہے، لنکنگ کی ہے، ایڈیٹنگ کی ہے تو آپ کو مطلب کیسا لگا ہے. تو انہوں نے میرا 2-3 دن فون نہ اٹھایا. مجھے بڑا دکھ ہوا کہ یار بندہ جب مس کال دیکھتا ہے تو بعد میں اس کا کال کر لیتا ہے یا اس کو دیکھ کے پھر فون کر دیتا ہے یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے. انہوں نے کوئی رسپانس نہ دیا. پھر کیا کیا کہ 3 دن بعد چوتھے دن میں نے پھر کال کی، پھر نہ انہوں نے اٹینڈ کی. پھر میں نے ایک ناراضگی کا اظہار کیا، وائس میسج کیا. میں نے کہا شاہ صاحب آپ بالکل مصروف ہوں گے مگر میں آپ کی ٹیم کا حصہ ہوں یار، میں آپ کا چھوٹا بھائی ہوں، میں آپ کی بہت زیادہ رسپیکٹ کرتا ہوں. آپ کے مطلب میں کتنی رسپیکٹ کرتا ہوں یار، میں شاہ منصور بھائی کے مطلب گوڈوں کو ہاتھ لگا کے ملتا رہا ہوں. میں ان کی اتنی قدر کرتا ہوں، آج بھی کرتا ہوں، دل سے میں رسپیکٹ کرتا ہوں اور بہت احترام ہے یار. وہ بڑے بھی ہیں ہم سے، ان کا تجربہ بھی کافی زیادہ ہے. تو مجھے بڑا دکھ ہوا کہ یار شاہ منصور بھائی جو ہے نا، میں نے ایک ناراضگی کا اظہار کیا، میسج کیا تو شاہ صاحب مجھے کہتے ہیں کہ آپ نے یہ جو لنکنگ کی ہے وہ اچھی نہیں کی ہے. میں نے کہا شاہ بھائی میں نے کیوں لنکنگ اچھی نہیں کی، کیا مسئلہ ہے اس میں؟ تو مجھے کہتے ہیں آپ نے مطلب اچھی نہیں کی ہے. میں نے کہا شاہ بھائی آپ بتائیں کیسے اچھی نہیں کی ہے، مجھے کچھ لفظ بتائیں. پھر میں جب پروگرام ایڈٹ کر رہا ہوں آپ کو بلا رہا ہوں، آپ اس وقت بھی میرا فون نہیں اٹھا رہے. پروگرام کی لنکنگ جب کر رہا ہوں اس وقت آپ کو کال کر رہا ہوں تاکہ آپ کوئی لائن بتائیں، کوئی میں آپ کو بتاؤں کیا کر رہا ہوں. جب آپ میری بات نہیں سن رہے، اوپر سے آپ مجھے پریشر دے رہے ہیں کہ آپ پروگرام اپلوڈ کریں، کافی دن ہو گئے ہیں. تو میں نے تو پھر جو سمجھ آئی میں نے کر دیا. پھر شاہ منصور صاحب جو ہیں وہ مجھے کہتے ہیں کہ یار آپ نے نا بس وہ لنکنگ صحیح نہیں کی، بس ایسے نہیں کرنی چاہیے تھی. میرے جو سبسکرائبر ہیں نا وہ ناراض ہو رہے ہیں، وہ یوں ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. اور یقین کریں کہ جتنے بھی دوست اس وقت دیکھ رہے ہیں، میں نے کہا یار میرے دل میں باتیں تھیں، میں تھوڑا بتا دوں کہ اصل میں حقیقت کیا ہے اس چینل کی، مکس 9 کی. تو میں نے شاہ منصور بھائی کو جب کہا کہ آپ بتائیں کیسا کرنا تھا، نہ مجھے وہ یہ بتا رہے تھے کیسے ٹھیک کرنا ہے، نہ مجھے بس صرف یہی بتا رہے تھے یہ اچھی نہیں کی، میرے سبسکرائبروں کو اچھی نہیں لگی. میں ناراض ہو گیا. میں نے کہا شاہ بھائی 150 تو سارے سبسکرائبر ہیں اور پتہ نہیں کتنے ہمارے سبسکرائبر ہیں اور کدھر ہیں جو ہمیں سبسکرائب نہیں کر رہے اس وقت. تو 150 ہیں سارے. مجھے تو ویسے بڑی تپ چڑھی ہوئی تھی کہ یار ہماری ویڈیوز تو دیکھ نہیں رہے، شاید ہمیں کام نہیں آتا یا ہم نے اچھا کام نہیں کیا، تو ہمیں یہ کام چھوڑ دینا چاہیے. تو جب شاہ بھائی نے ایسے کہا مجھے دل کو بات اچھی نہ لگی. تو پھر میں نے کیا کیا، میں نے اپنے چینل مکس 9 ٹی وی کا پاسورڈ، ای میل آئی ڈی، ٹھیک ہے، میں نے ان کو واٹس ایپ کر دیا. میں نے کہا شاہ بھائی یہ آپ کا یہ مکس 9 ٹی وی ہے اور یہ اس کا پاسورڈ ہے، یہ آپ جانیں اور آپ کا کام جانیں اور پیرا نارمل شوز جانیں. ٹھیک ہے. میں نے شاہ بھائی کو جب وہ چیز دے دی، انہوں نے کہا نہیں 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 آپ ایسا نہ کریں، آپ میرے بھائی ہیں، آپ میرے ساتھ ہی چلیں گے، میں بزی تھا، آپ کا فون نہیں اٹھا سکا. جیسے بھی ظاہری بات ہے ان کی ساری باتیں سچ ہوں گی، میں کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ خدا نہ خواستہ جھوٹ بول رہے تھے. انہوں نے کہا 3 دن صبر کیا، یہ پاسورڈ یہ ان کے پاس رہ گیا. میں نے اپنے ذہن سے یہ بات نکال دی کہ میں نے اب یہ پیرا نارمل شوز کرنے ہیں. میں نے کہا یار میں کیونکہ میری ایک چینل میں پروگرامنگ ہیڈ کی جاب تھی، جس وسیف ٹی وی پہ آپ شاہ جی کا پروگرام بھی دیکھتے رہے ہیں، وہ بھی میرے تھرو ہوا تھا. میں نے ان کی ڈیل کروائی تھی اور کیونکہ میں وہاں پہ پروگرامنگ ہیڈ تھا تو میں ان کو بتاتا تھا کہ کیسے یہ پروگرام کرنا ہے اور آپ نے دینا ہے. تو وہ سلسلہ چلتا رہا. میں نے کہا یار میں نے جاب کرنی ہے اور میں نے چینل بنانا ہے، تو شاید میں ابھی جیسے آپ جے ایس پی ٹی وی پہ ویلاگنگ دیکھتے ہیں تو میں نے کہا یار میں وہ کروں گا، یہ میرا شعبہ نہیں ہے. پھر شاہ بھائی کیا کرتے ہیں کہ 3-4 دن گزرنے کے بعد مجھے ایک لنک سینڈ کرتے ہیں. تو مجھے لنک سینڈ کیا، میں بڑا پریشان ہو گیا کہ یہ کس چیز کا لنک ہے. تو وہ ایک چینل کا لنک تھا. تو مجھے شاہ صاحب کہتے ہیں کہ شوکت بھائی ہم نے جو ہے نا یہ ایک چینل بنا لیا ہے اور اب آپ ایسا کریں جو. میں نے کہا جی مکس 9 کا کیا کرنا ہے؟ انہوں نے کہا جی مکس 9 کو آپ ڈیلیٹ کر دیں. آپ خود بتائیں کہ ایک بندہ اپنی سیلری میں سے، کوئی میں اتنا امیر آدمی نہیں ہوں، کوئی آپ مجھے نہیں دیکھتے کہ میں پراڈو پہ جا رہا ہوں، تو میں الحمدللہ ہم جو ہے نا بزنس ضرور کرتے ہیں مگر کوئی ہم اتنے سہوکار نہیں ہیں کہ پیسے اٹھا کے ہم پھینک ہی جائیں گے. تو یار مجھے یہ بات نا بڑا دکھ ہوا. میں نے کہا شاہ بھائی اس پہ تو کافی انویسٹمنٹ ہو گئی ہے. کہتے ہیں نہیں بس آپ ایسا کریں اس چینل کو بند کر دیں، اس کو ڈیلیٹ کر دیں، یہ آپ کا ہی ہے اور میں نے جو ہے نا کچھ اور کرنا ہے. میں نے کہا یار مجھے بڑا دکھ ہوا. میں نے کہا شاہ جی دیکھ لیں آپ کو میں نے یہ گفٹ کیا، آپ لیں آپ. چلو میں نے سوچا یار 50-60 ہزار لگا ہوا ہے، 70 ہزار تو کوئی بات نہیں، اگر ایک بڑا بھائی یوز کر لے گا تو دل کو خوشی ہوگی کہ یار چلو بڑا بھائی جو ہے نا چینل کو استعمال کر رہا ہے، کسی کام لگ گئے ہیں پیسے. تو پھر انہوں نے یہ اسی بات پہ رہے کہ یار یہ چینل آپ جانیں اور آپ کا کام جانیں، یہ آپ کے پاس ہے. پھر میں اسے اگلے دن شاہ صاحب کے گھر گیا. انہوں نے مجھے مینگو کا جوس بھی پلایا، ہماری بھابھی نے ہمیں جوس پلایا. اور آپ کو بتاؤں شاہ جی کی بہت زبردست بچے ہیں ماشاءاللہ، جماعت کراتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں. میں چھوٹا بیٹا ان کا جماعت کراتا ہے، میں ان کے پیچھے خود نماز پڑھ کے ہوں. بڑا میں امپریس ہوں. میں نے آ کے گھر میں ان کی مثال دی اپنے بچوں کو بھی کہ یار اس طرح کے ماشاءاللہ ٹیلنٹڈ بچے ہیں. تو پھر میں
शाह जी के घर चला गया। जब मैं घर गया उनके पास जाके बैठा, मैंने कहा शाह जी गुजारिश ये है कि आपने मुझे कहा है कि ये चैनल आप वापस रख लें, इस चैनल को आप जो है मैंने तो आपको गिफ्ट कर दिया, आप रखें, इसको चलाएं। उन्होंने कहा नहीं यार मैं नहीं रखता। मैंने कहा शाह जी क्या वजह है? उन्होंने कहा यार मेरे कुछ दोस्त कहते हैं कि आप जाम शौकत के साथ मिल के काम ना करो, जाम शौकत जो है ना वो चैनल पे काबिज हो जाएगा। मेरे दिल को बहुत अफसोस हुआ, बहुत दुख हुआ। मैंने इनको कहा था कि आप स्टाम्प लिख लें, आप अकाउंट इकट्ठे बना लें कि जब चेक साइन होगा, जब कोई अर्निंग होगी तो दोनों के साइन होंगे, जॉइंट अकाउंट बनवा दें और उसके बाद हम जो है इस तरह। इन्होंने जब मुझे ये बात की तो मेरे दिल को बड़ा अफसोस हुआ। मैंने कहा यार ये तो फिर अच्छा ही हो गया कि ये मामला आगे जाके इससे ज़्यादा ख़राब होते तो ये अच्छा हो गया, चलो दोनों भाइयों का जो एक ताल्लुक़ है वो ख़राब नहीं होगा। तो मैंने उनसे शाह जी से एक दफ़ा पूछा, मैं कहा शाह मंसूर भाई मक्स 9 TV आपका नहीं है? उन्होंने कहा ये मुझे दे दिया आपने? उन्होंने कहा आपको दे दिया। मैंने दूसरी दफ़ा पूछा, मैं कहा शाह मंसूर भाई ये मक्स 9 TV आपका नहीं है, आपने मुझे दे दिया? उन्होंने कहा आपको दे दिया। मैंने कहा शाह मंसूर भाई ये मक्स 9 TV आपका नहीं है, आपने मुझे दे दिया? उन्होंने कहा आपको दे दिया। मैंने कहा मैं इस पर जो मर्ज़ी प्रोग्राम डालूंगा, जो मर्ज़ी करूंगा, आप मुझे ये एतराज़ नहीं करेंगे कि इस चैनल के ऊपर आपने कुछ मतलब उल्टी सीधी चीज़ डाली है या मुझे अच्छा नहीं लगा या मेरे उसमें डाली है। उन्होंने कहा मैं बिल्कुल नहीं करूँगा। फिर मैं वहाँ से उठता हूँ, गेट पे आता हूँ। गेट पे शाह जी ने मुझे फिर कहा कि ये आपका चैनल है, आप जाने और आपका काम जाने। चलो जी, अब जब शाह जी ने अपनी तरफ से क्लियर कर दिया कि आप इस चैनल पे कुछ भी करें, अब मैं क्या करता हूँ, मैं आता हूँ ऑफिस में, मेरे पास उस प्रोग्राम का पार्ट 2 पड़ा होता है। मैं अपने दोस्त को बुलाता हूँ, तो मैंने दोस्त से पूछा यार क्या करना चाहिए? उसने कहा यार ये पार्ट 2 बना हुआ है तो आप इसको करो, पार्ट 2 को एडिट करके कम से कम इसको तो डाल दो। मैंने, आप यकीन करें, मैंने उसी रात वो पार्ट 2 डाला और उसी रात में सुबह तक मेरे 7000 सब्सक्राइबर हो गए। जब मैं शाह जी से अलग होकर आ रहा हूँ उस वक्त 150 सब्सक्राइबर हैं। ये बात गुलनूर साहबा जानती होंगी, जो हमारे पहले के सब्सक्राइबर हैं वो जानते होंगे। संदीप सिंह साहब इस बात पे एग्री करेंगे इस बात से कि ये 140 सब्सक्राइबर थे और उसी रात में एक ही रात में 7000 सब्सक्राइबर बढ़ जाते हैं। तो इसको मैं क्या कह सकता हूँ भाई, मैंने तो आपको एक चैनल दे दिया, चलो जी, जब 7000 सब्सक्राइबर बढ़ जाते हैं तो मैंने कहा यार मैं अब क्या करूं इस पे। अब वो लोगों ने कुछ ने इस तरह के कमेंट्स करना शुरू कर दिए, जाम शौकत आप ऐसा करो, आप अकेले जाके करो प्रोग्राम, आपको पता चले, आप अकेले जाओ कैसे होता है, ये तो आप बस शाह जी के साथ जाते हो। एक बंदे की, यार हर बंदे की ना अपनी एक सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, हम इज्जत के लिए काम करते हैं ना, रिस्पेक्ट के लिए। तो मुझे भी ये बात अच्छी नहीं लगी। मैंने कहा यार ये मुझे ना चैलेंज कर रहे हैं लोग बहुत सारे, वो हो सकता है वो लड़वाना चाह रहे हो या कुछ ऐसे भी भाई हैं जो आपस में ना उधर की बात उधर लगा देते हैं, उधर का मैसेज उधर कर देते हैं ताकि ये आपस में लड़ें और हम जो है ना एंजॉय करते रहें। शायद उन्हीं में से कोई दोस्त होंगे। चलो मुझे बात अच्छी नहीं लगी। मैंने कहा चलो यार मैं अब पैरानॉर्मल शो ही करूँगा, क्योंकि ये चैनल अब एकदम से करते करते ये सोचते सोचते मेरे 20,000 तक 10,000 क्रॉस कर जाते हैं सब्सक्राइबर। तो मैंने कहा यार अब इसको ज़ाया नहीं करना चाहिए, लोग बड़ी मेहनत करते हैं, ये अल्लाह ने इसमें बरकत डाल ही दी है तो अभी मुझे करना चाहिए। फिर मैं मरता क्या ना करता, क्योंकि मैं तो शाह जी के बैक साइड पे रहता था, मैं कोई आमिल तो नहीं था ना। मैं फ्रंट पे आता, मैं प्रोग्राम करता, तो लोग तो मुझे उस तरह जानते थे ना कि मैं बैक पे हूँ, सेकंड कर रहा हूँ। तो मैंने फिर सोचा, एक डॉक्टर साहब से मेरी मुलाकात हुई, वो मुझे जिन्नात के हवाले से काफ़ी बताते रहते थे, यासीन साहब। फिर मैं उनको 1-2 प्रोग्रामों में ले गया, बहरहाल उनसे भी लोग मुतमिन ना हुए। फिर मैं, ज़ाहिर बात है, मुझे शुरू में मसाइल थे, मैं अकेला जाके प्रोग्राम को हैंडल नहीं कर सकता था, मेरा इतना तजर्बा नहीं था। फिर मैंने चौहान साहब मेरे बहुत अच्छे कुलीग हैं, हमारे वसेब TV के मुलाजिम हैं, 10 साल से मेरे साथ जॉब कर रहे हैं, मगर क्या है कि वो क्रिश्चन हैं और आपको पता है कि थोड़ा सा ये जो मजहबी मामलात होते हैं, कुछ हमारे भाई होते हैं वो नाराज़गी का इज़हार भी करते हैं। बहरहाल मैं फिर चौहान साहब को मैंने एग्री किया, मैंने कहा यार आप मेरे साथ चलें। इनके हवाले से मैं सुनता रहता था कि मुख्तलिफ ये जिन्नात के जो हैं निकालते रहते हैं और इस तरह के जिन्नात के मामलात इनके चलते रहते हैं। मैंने कहा चलो ठीक है, चलते हैं, इनको लेके चलते हैं। एक कबूतर वाला हमने प्रोग्राम किया, एक भट्टी में जाके। उस पर क्या होता है कि हमने रिकॉर्डिंग की, मतलब चौहान साहब ने बड़ा अच्छा रिस्पांस दिया। उन्होंने कहा जी कबूतर आ रहा है जी, आपके सामने आ गया, कबूतर आ गया जी। एकदम से वो तो हाइप क्रिएट होगी कि यार कबूतर आ गया। भले हमारी टेक्निकल उसमें गलतियां थी, हमने सही तरह उसको हैंडल नहीं किया, कैमरा मैन भी इतना खासा तजर्बे में नहीं था, उसको चीज़ों का पता नहीं था, मुझे भी खैर सही तरह उसको हैंडल करना नहीं आया कि जब कबूतर वापस उड़ता है तो उसको एक ही फ्रेम में उड़ाना चाहिए था, या मतलब उसको हम सही तरह हैंडल ही नहीं कर सके। चलो जी वो प्रोग्राम हो गया, उससे फिर हाइप मिली, थोड़े से सब्सक्राइबर और बढ़ गए, मेरी और दिलचस्पी बढ़ी। मैंने कहा यार प्रोग्राम करने चाहिए। फिर शाह साहब से मेरी मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा यार या आप ना ऐसा करो, आप पहले जब यासीन साहब आते हैं तो शाह साहब मुझे कहते हैं यार यासीन साहब बंदा सही नहीं है, इसको निकाल दें आप। मैंने कहा क्यों? कहता है ये जो बातें कर रहा होता ना, ये जिन्नात के हवाले से बातें सही नहीं है। मैंने कहा भाई होंगी, चलें ठीक है। मैंने
उनसे माजरत करी, डॉक्टर साहब से कहा मैंने, आप चले जाएं। फिर चौहान साहब आ जाते हैं, फिर मुझे शाह साहब ने कहा यार चौहान को भी निकालो। मैंने कहा शाह साहब मैं ख़ुद नहीं प्रोग्राम कर सकता, मैं अकेला बंदा, मुझे मसले मसाइल होते हैं, अभी मैं उतना नहीं सीखा, मैं उतनी नहीं मुझे चीज़ें आती, मुझे एक बंदा चाहिए साथ में, आप तो अपने काम पे लगे हुए हैं। तो उन्होंने कहा नहीं यार आप चौहान को निकाल दें। मैंने फिर थोड़ा सा, बड़े भाई हैं शाह साहब, मैंने उनसे इख्तलाफ किया, मैंने कहा नहीं आप चौहान साहब तो आया करेंगे, क्योंकि लोगों का अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा था। और फिर क्या हुआ कि चौहान साहब की भी अपनी मसरूफियात, कुछ उलझने हो गई, कभी उनको बुलाते हैं तो वो कहते हैं जी आज मेरी रात की ड्यूटी है, कभी दिन की ड्यूटी है। फिर इस तरह से इस उलझन से बचने के लिए फिर मैंने कहा यार मैं अकेला भी साथ साथ प्रोग्राम करता हूँ, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इतनी चीज़ें मेरे सब्सक्राइबर ने, मेरे दोस्तों ने, बुज़ुर्गों ने इतना कुछ हमें बता दिया था कि हम जाके वहाँ पे 4 कुल पढ़ेंगे, दायरा कैसे मारेंगे, कोई बंदा बेहोश होता है उसको हम कील के साथ उसके पाँव में मार के उसको कैसे हमने करना है, सार कैसे लेना है, या वो सारी चीज़ें हमें बता दी हैं। लेकिन उसके बावजूद जब 2-3 लोग होते हैं तो उनका ज़्यादा एक आपस में चीज़ें डिस्कस कर सकते हैं, कोई एक ने एक चीज़ महसूस की, दूसरे ने दूसरी महसूस की, तो इस तरह से फिर काम चलता गया। और अब क्या हो रहा है जी, अब कुछ ऐसे दोस्त हैं वो यहाँ से कहेंगे जी शाह मंसूर साहब आपको मक्स 9 टीवी वाले आपके लिए बहुत बुरी बातें कर रहे हैं, आपको कमेंट्स कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। अच्छा, उधर से उनको ये कहेंगे, मुझे ये कहेंगे शाह मंसूर आपके ख़िलाफ़ हैं, वो आपको लोगों को व्हाट्सएप के ऊपर वो वॉइस मैसेज करते हैं, आपके खिलाफ बातें करते हैं, उन्होंने ये कर दिया, उन्होंने वो कर दिया। यार माफ़ कर दो मेरे भाई, क्या मिलता है आपको? 2 भाइयों को, 2 दोस्तों को लड़वा के आपको क्या मिलेगा यार? हमने तो सुना था कि रमज़ान अल मुबारक के अंदर जो इबलीस होता है उसको कैद कर दिया जाता है। यार इबलीस कैद हो चुका है तो वो शैतानों वाला जो काम है वो इंसानों ने ज़िम्मे ले लिया अपने। आपको क्या मिलता है यार? आप इधर से कर रहे हैं, इनकी क्लास लो। सीधी सी बात है भाई मेरे, अगर आपको मक्स 9 टीवी का जाम शौकत का प्रोग्राम अच्छा नहीं लगता तो आप क्यों देखेंगे? आप चैनल चेंज करें, अनसब्सक्राइब करें। और आप बड़े बड़े चैनल पड़े हुए हैं, बहुत अच्छे प्रोग्राम पड़े हुए हैं, इंडिया से भी हमारे दोस्त कर रहे हैं, पाकिस्तान में भी कर रहे हैं। आप उनके साथ जाएं, उनके प्रोग्राम देखें। आप इस बेकार हमारे प्रोग्राम को क्यों देखते हैं? जब आप इस पूरे प्रोग्राम को देखते भी हैं, आप बड़े बड़े कमेंट्स भी कर देते हैं, भले वो गालियों वाले होते हैं, शो नहीं होते, लेकिन आप तो मेहनत करते हैं ना, आप तो अपने दिल की जो एक हबड़ास होते हैं वो निकालते हैं ना, तो वो आप ऐसे करते रहें। ये लड़ाई अब नहीं होगी, ये लड़ाई अब बिल्कुल नहीं होने वाली। बल्कि मैं आपको एक अच्छी खबर देने वाला हूं। मैं शाह मंसूर भाई को भी मैंने एक प्रोग्राम में इनवाइट किया है, क्योंकि एक ऐसी लोकेशन है जहां पे हमारे पर जल रहे हैं, हम नहीं जा रहे वहां पे, हमारे लिए बड़ी मुश्किल हो रही है। हम 2 दफ़ा वहां पे गए हैं मगर हम उस जगह के अंदर नहीं जा सके। तो अब हमने शाह मंसूर भाई को रिक्वेस्ट की है कि आप टाइम निकालें किसी जुमेरात वाले दिन और आप हमारे साथ चलें, वो प्रोग्राम कराएं, और वो प्रोग्राम भी आप बहुत जल्दी देखेंगे। तो एक कुछ चंद बातें थी जो मैं बड़े अरसे की मैंने दिल में रखी हुई थी कि ये कैसे चैनल बना, फिर क्या मामलात हुए। तो जब मुझे लोगों ने कहा कि यार आप नहीं कर सकते अकेले प्रोग्राम, तो मैंने कहा भाई अब मैं करके दिखाऊंगा। मैंने किसी तरह भी यार चीज़ें सीखी करना, एक प्रोग्राम अच्छा नहीं किया, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, फिर इसी तरह प्रोग्राम करते करते अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अब जो है वो 80,000 के करीब सब्सक्राइबर भी होने वाले हैं, और हमारी वीडियो को भी लाइक करते हैं, और बहुत सारे हमारे प्यार करने वाले दोस्त बन गए हैं। और ख़ासतौर पर इंडिया में जो है बहुत ही मोहब्बत करने वाले दोस्त हैं। अभी मैं कुछ दोस्तों के नाम भी शामिल करना चाहूँगा। वो कहते रहते हैं कि यार आप जो है ना शौकत भाई हमारे नाम ज़रूर शामिल किया करो। मैंने कहा जी ठीक है, आपके नाम शामिल करूँगा, क्योंकि प्रोग्राम में जो है ना वो इतनी स्पेस नहीं होती कि हम उसमें फिर नाम ही ऐड करते रहें। तो मैं जिन दोस्तों के नाम कुछ के लिखे हैं, वैसे तो बहुत ज़्यादा हैं, 80,000 लोग हैं, सबके नाम तो नहीं ले सकते ना, कमेंट्स भी बहुत ज़्यादा आते हैं। तो बहुत सारे दोस्त ऐसे भी हैं जो कि बार बार हमें ये कहते हैं कि यार आपने हमारा नाम ज़रूर लेना है। इमरान गुज्जर साहब हैं वाह कैंट से, मतलब इस्लामाबाद वाली साइड से, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिसिज़ रॉबर्ट मार्शल हैं जी, और कुलविंदर सिंह साहब हैं, राजू अली साहब हैं, गुरमहक सिंह साहब हैं, और कुनार रोहीर जी, वहीदा फैज़ साहिबा हैं, और इसके अलावा फ़ारूक हैदर साहब, साद महमूद मौलाना साहब, आपका बहुत शुक्रिया। संदीप सिंह तो हमारे शुरू दिन से ही हमारा प्रोग्राम देखते हैं, मैंने पहले भी 2 प्रोग्रामों में उनका नाम लिया। आपका तो बहुत शुक्रिया, आप बहुत मोहब्बत वाले हैं। और यकीन करें पंजाब के जो सिख भाई हैं ना, मुझे लगता है ये रिश्ते निभाने वाले हैं। ताल्लुकात जो होते हैं ना, ताल्लुकात निभाना पंजाब के सिखों से सीखो भाई, कैसे ताल्लुकात निभाते हैं और कैसा प्यार करते हैं, दिल बड़ा कर देते हैं यार दोस्तों का। ये दोस्तों के लिए ना क्या कुछ कर जाते हैं मैं आपको बता नहीं सकता। आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके बाद हैं जनाब नवीद मुन्ना, मक्खन सिंह, सद्दीक फैमिली, नसरीन शाहिद, रिजवाना साहिबा हैं, फौजिया उमैर हैं, कृष्णा चौहान साहिबा हैं, और करण कुमार हैं, और जसपाल सिंह भाई हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपके बड़े प्यारे मैसेज आते हैं। और ओशा कुमार हैं,
آپ کا بھی بہت شکریہ. ستیش کمار ہیں, آپ کا بھی بہت شکریہ. وکرمجیت سنگھ ہیں, آپ کا بھی بہت شکریہ. اور حسام احمد صاحب ہیں, حسام احمد بھائی آپ کا بھی بہت شکریہ. وسیم عباس, ساجیو رستوگی, یار مشکل نام ہوتے ہیں, اگر کسی کا نام اوپر نیچے ہو جائے تو میں معذرت چاہوں گا, اور اس پہ آپ دل پہ نہ لیجیے گا. اور اس کے بعد سکندر اعظم صاحب ہیں, ان کا بہت بہت شکریہ. ببلو کرمارکر, یار بڑا اچھا ہو گیا میری زبان پہ, اب ایسے ایسے نام بھی چڑھنا لگ گئے ہیں, تو آپ کا بہت شکریہ. جتندر سنگھ صاحب ہیں, جی آپ کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ. یار میں آپ کے ایک ایک لفظ کا یقین کریں شکر گزار ہوں. دوستو یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ یوٹیوب کمائی کا ذریعہ ہے, آپ یقین کریں ابھی تک جتنی ارننگ ہو رہی ہے نا, یہ ہمارا جس جگہ پہ ہم ریکی کرنے جاتے ہیں, پھر ہم اس کو ریکارڈنگ کرنے جاتے ہیں, یہ ہمارا فیول کا اتنا ایکسپینس ہوتا ہے جتنی ابھی ارننگ ہوتی ہے پر پروگرام میں. یہ آپ کی محبت ہے, ہم پروگرام کر رہے ہیں, اور الحمدللہ آپ کے بھائی کا بزنس بہت اچھا ہے. میں ایونٹ مینجمنٹ کا کام کرتا ہوں, میں جیپ ریلی, ابھی ایک جیپ ریلی کی پھر ہم نے, اور ہمارا کوئی ذریعہ معاش یہ نہیں ہے یوٹیوب چینل سے ہم نے کمانا ہے. یہ آپ کی محبتیں ہیں جو اتنی محبت ملتی ہے تو دل کرتا ہے کہ یار مسلسل ہی پروگرام ڈالو, بلکہ 7 دن بعد نہیں 3 دن بعد پروگرام ڈالو, بلکہ روز کا ایک پروگرام ڈالو. مگر کیونکہ لوکیشنیں دور دور ہوتی ہیں, ہم مینیج نہیں کر پاتے, تو کبھی کبھی پھر ایک ویک گزر جاتا ہے. تو آپ نے اپنی محبتوں کا اظہار کرنا ہے, اور میری انڈیا کے سب دوستوں سے یہ بنتی ہے, ریکویسٹ ہے, گزارش ہے کہ آپ نے ہمارے پروگرامز کو اپنے کنٹری کے اندر اس کو پھیلا دینا ہے, اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک پیج پہ, اور آپ نے واٹس ایپ گروپس کے اندر اس ہماری ویڈیو کو جو ہے نا پھیلانا ہے. ہمارے فیس بک پیج کو لائک کرنا ہے, اور ہمارا JSP TV جس پہ میں اپنے دیہات کا کلچر دکھاتا ہوں, اور اس پہ پروموز یا ہم کوئی لوکیشن وزٹ کرتے ہیں تو فیس بک پہ اور JSP TV پہ ڈالتے ہیں, اس کو بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کر دینا ہے. ان فیس بک پیج کا لنک اور JSP TV کا لنک جو ہے میں نے جو ہے وہ ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. ٹھیک ہے جی. نام اور بھی ہیں, کچھ لوگ پھر ناراض ہو رہے ہوں گے کہ ہمارا نام نہیں لیا. اور جی جتندر سنگھ صاحب ہیں, ببو سنگھ صاحب ہیں, اور شنکی سنگھ صاحب ہیں, آپ کا بہت شکریہ بھائی. شاہزیب علی ہیں, آپ کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ. اور ایک ہمارے بھائی جو کہ راجیو صاحب ہیں, اور ڈمپل ہماری بہن ہیں, ان کی مسز ہیں, تو ان کا بھی بہت شکریہ, وہ بھی ریگولر ہیں اور ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں, محبتوں کا اظہار کرتے ہیں. عاصم مقبول صاحب ہیں, سعودی عرب میں اس وقت مقیم ہیں, مجھے یہ نہیں انہوں نے بتایا کہ وہ پاکستان میں کس شہر میں رہتے ہیں. وہ جناب ہمارے بہت اچھے کمنٹس کرتے ہیں. پھر رانا عباس صاحب ریگولر ہیں, ان کا تو میں پہلے بھی شکریہ ادا کر چکا ہوں. اس طرح ارشد ملک صاحب خوشاب سے, ان کا میں شکر گزار ہوں. اور اللہ نواز خان صاحب کا میں شکر گزار ہوں. گل نور صاحبہ کا شکر گزار ہوں, اور گل نور بھی پتہ نہیں آج کل کہاں غائب ہو گئی ہیں. اللہ کرے کہ وہ خیر خیریت سے ہوں اور ان کی صحت ٹھیک ہو. بیچ میں پتہ چلا تھا کچھ وہ بیمار ہو گئی تھی, تو ان کے لیے بہت ساری دعائیں. تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اور جتنے بھی بیڈ کمنٹ کرنے والے لوگ ہیں تو چاندی, مگر ان سے گزارش ہے بھائی آپ تکلیف نہ کیا کریں, آپ ڈس لائک کر کے اپنے دل کو سکون دے دیا کریں. مجھے پتہ ہے جیسے ہی پروگرام اپلوڈ ہوتا ہے نا, آپ کو کوئی پتہ ہے کون سی لوکیشن تھی, اس کے اندر ہوا کیا ہے, آپ فوراً ڈس لائک کر دیں گے, آپ کو 4-5 ڈس لائک نظر آ جائیں گے. اور یہی ہمارے بھائی ہیں, اور ان کے لیے بھی دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو ہدایت دے, اور یہ میسج کر کے اتنے لمبے لمبے تکلیف نہ کریں, کیونکہ ان کے میسج شو نہیں ہوں گے. ہماری مائیں بہنیں دیکھتی ہیں, ہماری مجبوری ہے میسج کو روکنا. ہماری مائیں بہنیں جب گالیاں دیکھیں گی تو وہ ان کا دل بڑا دکھے گا کہ یار یہ اتنے خوبصورت ناموں والے لوگ, اتنے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ساتھ لگا ہوتا ہے, محمد عبداللہ, محمد عبید, اور اس طرح کے نام ہوتے ہیں. تو اس کے بعد کمنٹس جو ہے نا وہ نیچے عجیب سے لکھے ہوتے ہیں, ساتھ میں تصویر بھی, خوبصورت سی تصویر بھی لگی ہوتی ہے, فیس لگا ہوتا ہے میرے بھائیوں کا, مگر جب ان کی لائنیں لکھی ہوتی ہیں تو دل بڑا کھٹا ہوتا ہے یار. چلیں ان سب کے لیے بھی دعائیں ہیں, آپ لوگوں کے لیے دعائیں ہیں. اگر جن دوستوں کے نام ہم شامل نہیں کر سکے ان سے میں معذرت چاہوں گا, اور آنے والے پروگرامز میں میں کوشش کروں گا کہ میں جو ہے ان کے نام شامل کروں. اور ایک گزارش ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مکس 9 TV کے حوالے سے کوئی بھی آپ بات کرنا چاہتے ہیں, آپ کسی سے سوال کرنا چاہتے ہیں, کسی ایپیسوڈ کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں, تو آپ 30 سیکنڈ کی ویڈیو ریکارڈ کریں گے. 30 سیکنڈ کی ویڈیو ریکارڈ کر کے آپ ہمیں سینڈ کریں گے, تو ہم ایک نیا سلسلہ شروع کر رہے ہیں کہ ان ساری ویڈیوز کو اکٹھا کر کے ہم ایک ایپیسوڈ بنایا کریں گے, 10-15 منٹ کا ایک پروگرام, اور وہ ہم سنڈے والے دن اس کو ہم اپلوڈ کر دیں گے. اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا جو آپس میں ایک مطلب ایک دوسرے کے بارے میں جاننے کا موقع ملے گا. کوئی آپ نے ایک دوسرے سے سوالات کرنے ہیں, پھر دوسرے جو دوست ہوں گے ان کو جواب دیں گے, پھر اگلے ویک ان کی بھی جو ویڈیوز آئیں گی وہ بھی جو ہے ہم اکٹھی کر کے ایک ایپیسوڈ بنا دیں گے. اور آپ نے بتانا ہے کہ کون سے کنٹری میں رہتے ہیں, کیسی مشکلات ہو رہی ہیں, آپ نے تھوڑا اپنے حوالے سے حال احوال دینا ہے, تاکہ آپ سبسکرائبر جتنے بھی دوست ہیں آپ کے حوالے سے بھی جو ہمارے دوست ہیں ایک دوسرے کو جان سکیں, پہچان ہو جائے. تو یہ ایک اچھا سلسلہ ہے.
آپ کو نمبر نیچے واٹس ایپ کا دیا گیا ہے, مطلب اس کے اوپر آپ ہمیں واٹس ایپ کریں گے. 30 سیکنڈ کی ویڈیو, آپ مکس 9 ٹی وی کے بارے میں بتائیں گے, اپنے بارے میں بتائیں گے, کہاں پہ ہوتے ہیں, اور آج کل کرونا کے ڈر سے آپ کہاں چھپے ہوئے ہیں, اور آپ یہ بھی بتائیں گے آپ کے کون سے دوست ہیں جن کو کرونا ہوا ہے, کیا ہوا بھی ہے یا سے افواہ پھیلی ہوئی ہے. بہرحال دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا, اور ہمیں جو ہے بہت زیادہ خوشی ہے. اس وقت میری صحت بالکل ٹھیک ہے, ہم نئے پروگرام کی ریکارڈنگ پہ جا رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دوں کہ جو لاسٹ ٹائم ہم نے لوکیشن دکھائی تھی جے ایس پی ٹی وی اور فیس بک پہ, اس لوکیشن پہ ہم نہیں جا سکے کہ جنہوں نے وہ ہمیں لوکیشن دکھائی تھی وہ ان کو کوئی مجبوری ہو گئی, کوئی فوتگی ہو گئی, بتا رہے تھے وہ وہاں سے چلے گئے ہیں. تو جب لوکیشن دکھانے والے ہمارے ساتھ نہیں ہوں گے, جو ہم نے مسجد دکھائی تھی اور بچہ غائب ہو گیا تھا, ہم نے بتایا تھا اس پہ فیس بک پہ اور جے ایس پی ٹی وی پہ, تو جب وہ نہیں ہوں گے لوکیشن دکھانے والے تو ہم اکیلے کیسے جاتے ہیں اجنبی جگہ پہ. مسئلے مسائل ہوں گے, جب رات کو لائٹ جلے گی لوگ جمع ہو جائیں گے تو ایک مسئلہ ہو جائے گا. تو اس وجہ سے ابھی آپ اور کچھ پروگرام دیکھیں گے. ہم نے ایک پروگرام ریکارڈ کیا ہے جہاں پہ وہ سرکٹی ڈائن تھی, وہاں پہ ایک زبردست پروگرام ریکارڈ ہوا ہے. ایک ہمارے ساتھ اکبر علی بھی گئے تھے, ان کو بھی کافی مسئلے مسائل ہو گئے. بہرحال یہ تو ایک روٹین کا کام ہے, ابھی چلتا رہے گا. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی یہ چھوٹی سی جو گپ شپ کا سلسلہ ہے آپ کو جان کے اچھا لگا ہوگا کہ یہ کیسے چینل بنا اور پھر یہ کیسے چلا اور اب یہ کیسے چل رہا ہے, اور ہمارے جو ہے نا اپنے بڑے بھائی سے تعلقات کیسے ہیں. بڑا بھائی جو بھی ہمارے لیے بولے, جو بھی کہتا رہے, ہم نے کیا کہتے ہیں کہ یار ایک بندے کے ساتھ ہم نے سفر کیا ہے, ٹھیک ہے, ان کی بہت رسپیکٹ کی ہے, ان کے ساتھ کھانا کھایا ہے یار. اب ہم ان کے خلاف کیسے بات کریں گے آپ بتائیں, میں ان کے خلاف کیسے بولوں یار, میرا ضمیر نہیں گوارا کرتا یار, میری تربیت ایسی نہیں ہے. وہ میرے بارے میں جو بھی کہیں, میرے پروگراموں کو فیک کہیں, میری ویورشپ کم ہو جائے, میرے 2-4 ہزار سبسکرائبر کم ہو جائیں, اگر میری ذات سے ان کو فائدہ ہوتا ہے, ان کے بچوں کو فائدہ ہوتا ہے, تو میں وہ بھی حاضر ہوں. مجھے وہ تنقید کا نشانہ بنائیں, مسلسل بنائیں اور بناتے رہیں. جام شوکت کی طرف سے, اس کے چھوٹے بھائی کی طرف سے کوئی بھی جواب نہیں آئے گا. آج میں گارنٹی دیتا ہوں کہ اس طرح کی کوئی بھی آپ ہماری بات نہیں سنیں گے. آپ سب دوستوں کا بے حد مشکور ہوں کہ آپ نے ٹائم دیا, اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے اگلے پروگرام راز کی بات میں. اللہ حافظ.